أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم. منور آنکھوں کو میرے شمس دعا کر دے. منور میری آنکھوں کو میرے شمس دعا کر دے. منور میری آنکھوں کو میرے شمس دعا کر دے. منور میری آنکھوں کو میرے شمس دعا کر دے. میرے مولا میرے آقا مجھے جلوہ عطا کر دے. میرے مولا میرے آقا مجھے جلوہ عطا کر دے. میرے مولا میرے آقا مجھے منظر عطا کر دے. They die.
चाहे उसे फरमा रवा कर दे, ये जब चाहे जिसे चाहे उसे फरमा रवा कर दे। नबी मुख्तार कुल है जिसको जो चाहे अता कर दे, नबी मुख्तार कुल है जिसको जो चाहे अता कर दे। मुझे क्या फिक्र हो अख्तर मेरे यावर है वो यावर, मुझे क्या फिक्र हो अख्तर मेरे यावर है वो यावर, मुझे क्या फिक्र हो अख्तर मेरे गिरफ्तारे बला कर दे, बलाओं को जो मेरे खुद गिरफ्तारे बला कर दे। नबी मुख्तार कुल है जिसको जो चाहे अता कर दे, नबी मुख्तार कुल है जिसको जो चाहे अता कर दे। छूटे ना कभी तेरा दामन, छूटे ना कभी तेरा दामन, या ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन, या ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन, है तुम पे फिदा सब तन मन धन, या ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन। अजमेर मुझे पहुंचा दे खुदा, चादर में चढ़ाऊं भूलों की, अजमेर इस सर को झुका पाए दुश्मन, ये उसके बस की बात नहीं, जिस पर हो तेरे कदमों की मोहर, जिस पर हो तेरे कदमों की मोहर, या ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन, या ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन। छूटे ना कभी तेरा दामन, छूटे ना कभी तेरा दामन, या ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन। हर लम्हा हर घड़ी ये दुआ है मेरी, मेरा पीर खाना सलामत रहे उमर।
ये सब नाज़े इनकी, एक नजर से मिला ये नजर का निशाना, सलामत रहे ये सब नाज़े इनकी, एक नजर से حضرت عبداللہ تیرا کیا مقام ہے، حضرت عبداللہ تیرا کیا مقام ہے، تیرا بیٹا نبیوں کا امام ہے جی، تیرا بیٹا نبیوں جنکے دنیا کی ہے نجات،
Thank you.